Assalamu alaikum and welcome to our last episode of our podcast on Pakistan's never-ending identity crisis. मैं हूँ अलीना सादिक और मेरे साथ हैं अहमद बिलाल महबूब, प्रेसिडेंट पिल्डैट. अस्सलाम वालेकुम बिलाल साहब. वालेकुम अस्सलाम। बिलाल साहब, अब दिस इज़ आवर लास्ट एपिसोड और हम आज कवर करेंगे कि बेनज़ीर भुट्टो के असैसिनेशन से लेके आज तक का सफ़र. तो अगर हम देखें बीबी's assassinated and then elections are held, कितना ये एक pivotal moment था और कितना it could have been worse. People's Party could have gone into a totally antagonist mode, but it didn't. तो what happened there? ये बहुत बड़ी बात है कि आसिफ अली जरदारी जो कि उस वक्त तक कोई इस्टेब्लिश्ड पॉलिटिकल लीडर नहीं थे, मोहतरमा बेनज़ीर की शहादत के बाद उन्होंने पार्टी को टेक ओवर किया या पार्टी के सदर बने, चेयरमैन बने। तो उन्होंने उस मौके पे जब वो सिंध के अंदर बल्कि पूरा मुल्क ही मौन कर रहा था उनको, और उनकी शहादत के मौके पे एक अजीब किस्म की हलचल मौजूद थी, और ये था कि इस मुल्क के अंदर इन्होंने फिर एक सिंधी प्राइम मिनिस्टर को शहीद किया है, तो इसके ख़िलाफ़ बगावत होनी चाहिए। और हुई भी। सिंध के अंदर कई रेलवे स्टेशन, हंड्रेड्स ऑफ रेलवे स्टेशन वर बर्न डाउन, प्रॉपर्टी वाज बर्न डाउन। तो ऐसे मौके पे आसिफ अली जरदारी साहब का बड़े क्रिटिकल मौके पे ये कहना कि पाकिस्तान कायम रहेगा, पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाना, ये मैं समझता हूँ कि उसने काफ़ी डैम्पन किया वो जो आग भड़क रही थी उस वक्त। तो ये इसका क्रेडिट आसिफ अली जरदारी को हमेशा दिया जाता रहेगा। उनके नाकदीन बहुत हैं, उनके ऊपर बहुत क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, और कोई बातें जस्टिफाइड भी हो सकती हैं, लेकिन एक ये बात और एक लेटर ऑन पाकिस्तान की सियासत में ऐसा बहुत कम हुआ है कुछ लोगों ने वॉलंटरली अपनी पावर्स को किसी को दिया हो। तो आसिफ अली जरदारी जब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे तो उन्होंने ख़ुद इंसिस्ट करके कहा कि वो पावर्स जो मुझे 2000 जो मुझे पावर्स मिल चुकी हैं एज प्रेसिडेंट, असम्बली को डिज़ोल्व करने की और बहुत से और मामलात में जो कि जनरल मुशर्रफ के ज़माने में चेंज हुई थी, वो आर्टिकल 58(2)B जो रिवाइव हुआ था, तो उन्होंने इसरार किया कि ये पावर्स मुझसे ले ली जाएँ और कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया जाए। और फिर एक बार उन्होंने जब ख़त लिखा नेशनल असम्बली के स्पीकर को कि इस तरह की कन्वीन किया जाए और एक काम शुरू किया जाए, तो उन्होंने उसको इग्नोर कर दिया। तो उन्होंने फिर दोबारा इंसिस्ट किया कि ये किया जाए, इसकी कमेटी बनाई जाए या कुछ प्रोसेस शुरू किया जाए। तो फिर ये प्रोसेस शुरू हुआ और उसके नतीजे में 18th अमेंडमेंट पास हुई, जो 2-3 वजूहत बल्कि कई वजूहत के बिना पे एक बहुत अहम अमेंडमेंट है, लेकिन 2-3 बातें ख़ास तौर पर जिक्र करूँगा। एक तो ये कि आसिफ अली जरदारी साहब ने अपने हाथ में जो पावर्स उनको एक डिक्टेटर की वजह से मिली हुई थी, उसको वॉलंटरली पार्लियामेंट को वापस किया। अब उनके पास ये पावर नहीं थी कि वो पार्लियामेंट को डिज़ोल्व कर सकते, वो प्राइम मिनिस्टर को चूज़ कर सकते, इस किस्म की पावर्स नहीं थी। दूसरी बात उसमें यह हुई कि बहुत अरसे से एक फीलिंग थी कि प्रोविंसेस के अंदर जो ऑटोनॉमी है वो उसको मज़ीद एक्सपैंड होना चाहिए। एक बार बार मुतालबा उठाया जा रहा था, तो इसके ज़रिए से वो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी सूबों को दे दी गई। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान में जो कुछ दिया गया वो मेरे ख़्याल में उसका तस्वर भी नहीं किया जा सकता। अगर उसको पॉलिटिकली बाद में ठीक मैनेज किया जाता तो बलूचिस्तान के लोग बहुत खुश होते, लेकिन ये बहुत बड़ी बात थी और ये मुत्तफ़िक़ा तौर पे हुई। ये करार यानी ऐसा नहीं था कि अचानक जल्दी में पास की गई हो। इसको बाकायदा डिबेट करके 9 महीने तक एक कमेटी में डिबेट हुआ जिसके अंदर सारी पार्टियाँ थी, फिर ये पास हुई। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारनामा था इस पीरियड के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। इसके अंदर शुरू में तजर्बा भी हुआ कि PMLN के साथ मिलके कुछ कोलिशन बना ली जाए, लेकिन वो नहीं चल सकी, विच इज़ फ़ाइन। लेकिन PMLN ने PPP की गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज़ करने के लिए कोई बड़ी कोशिश नहीं की। एक आध दफ़ा कोशिश हुई, जैसे मेमो गेट का स्कैंडल है, वो बहुत अनफॉर्चुनेट था, लेकिन कोई बड़ी कोशिश नहीं की। ये भी एक गनीमत है मैं समझता हूँ। Or at this point, Pakistan was facing a lot of challenges economically, security wise, but फिर भी somehow एक democratic government ने अपनी term भी पूरी की और transition हुई not to a dictatorship for a change but to another democratic government. Mian Nawaz Sharif became
prime minister for the third time. And so it was, I think, a bit of a stabilizing era for Pakistan's democracy, اور پاکستان کی democratic identity تھوڑی develop ہونا شروع ہو گئی تھی. But 2013 سے آگے it didn't last very long, اور جو کچھ ڈیسٹیبلائزنگ پہلے بھی شروع ہو چکی تھی وہ بڑھتی ہی گئی. سو I mean, how did we end up here, I guess, is the question. دیکھیے بظاہر تو یہ بات صحیح ہے کہ یہ ایک اسمبلیوں نے اپنی پیریڈ کو ٹرم کو مکمل کیا، اور بظاہر یہ بھی لگ رہا تھا کہ یہ اسٹیبلائزیشن کی طرف، پولیٹیکل اسٹیبلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. لیکن حقیقت میں اگر آپ اس کو ڈیپلی انالائز کریں تو یہ آگے کی طرف سفر سے زیادہ یہ دائروں کا سفر تھا کہ ہم گھومتے تھے اور پھر اسی جگہ پہ آ جاتے تھے اور پھر نیا سفر شروع ہوتا تھا. تو یہ دائروں کا سفر ہے جو انفارچونیٹلی پاکستان میں 58 سے شروع ہوا، 1958 سے، اور میں کہوں گا کہ آج بھی کسی نہ کسی شکل میں جاری ہے. تو وہ اگرچہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بہت اچھا 2008 میں الیکشن کے بعد ایک سٹیج سیٹ کیا اسٹیبلٹی کے لیے، اپنی ٹرم پوری کی، اور انہوں نے بھی کوئی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی اپنے زمانے میں. اگرچہ اس زمانے میں مجھے یاد ہے مولانا طاہر القادری صاحب کی یا ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ایک ایجوٹیشن ماؤنٹ کیا تھا، ایک پورا جلوس لے کے وہ اسلام آباد گئے تھے، لیکن اس کو بہت پولیٹیکلی ڈیل کیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی نے، کوئی بڑا پرابلم نہیں ہوا اور پھر وہ واپس آ گئے تھے. اور اس طرح 2013 میں بھی جو گورنمنٹ بنی انہوں نے بھی اپنے الیکشن کے خلاف جو بڑا دھرنا تھا، جو بہت بڑا آن سلاٹ تھا، جسے بعد میں کئی لوگوں کے کہنے کے بقول یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کو انٹیلیجنس ایجنسیوں کی سپورٹ تھی. وہ ایک بڑا لانگ مارچ لاہور سے نکلا اسلام آباد کے لیے، پھر وہاں پہ دھرنا دیا 126 دن کا پی ٹی آئی کی قیادت میں، اور طاہر القادری صاحب اس میں بھی شامل تھے. تو انہوں نے پارلیمنٹ کے اوپر، پی ایم آفس کے اوپر آن سلاٹ بھی کیا. لیکن پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے پارلیمنٹ کے اندر جس طرح سے یکجہتی کی، اگرچہ پیپلز پارٹی اس وقت چاہتی تو پی ایم ایل این کی حکومت کا خاتمہ ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے ان کا ساتھ دیا اسمبلی کے اندر اور ڈٹ کے اس کے ساتھ کھڑے رہے. اس کی وجہ سے یہ دھرنا اور یہ آن سلاٹ کامیاب نہیں ہو سکا. تو یہ بہت بڑی بات تھی میں سمجھتا ہوں 2013 سے 2018 کے پیریڈ کی. لیکن there were certain forces، میں نے کہا دائروں کا سفر ہے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ نواز شریف قائم رہے، اور وہ کیونکہ کچھ ڈیولپمنٹ کے کام شروع ہو گئے تھے تو اس کو اتنی پاپولیرٹی کی مل جائے کہ وہ 2018 میں پھر الیکٹ ہو جائے. تو انہوں نے پھر ایک دفعہ پھر پاکستان کی ہسٹری میں عدالتوں کے ذریعے سے ان کی حکومت کو ختم کیا، اور اگرچہ انہی کی پارٹی کی حکومت رہی لیکن نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی بھی کیا، ان کو پارٹی کی پریزیڈنٹ شپ سے بیٹھایا. تو شاید خاقان عباسی صاحب 1 سال کے قریب رہے، لیکن وہ ظاہر ہے کہ وہ ڈیسٹیبلائزیشن شروع ہو چکی تھی، تو کوئی بڑا کام نہیں ہو سکا اس پیریڈ میں. ایک دھرنے کے بعد دوسرا دھرنا ہوا، اور یوں یہ انسٹیبلٹی کا پیریڈ تھا، اور اس کے نتیجے میں پی ایم ایل این کی حکومت نے اپنا ٹائم تو پورا کیا، لیکن وہ دوبارہ اگلے الیکشن میں کامیاب ہونے میں کامیاب نہیں ہوئی. اور پھر وہ الیکشن میں آف کورس اس کے بعد جب الیکشن ہوا تو عمران خان وان اینڈ بیکیم پرائم منسٹر، اینڈ انہوں نے کافی 90s کی پالیٹکس پھر سے کی، کافی اپنے اپوننٹس کو وکٹمائز بھی کیا. اور ہم slowly we kept going towards, I don't even know if we should call it hybrid democracy, because اب تو it's all democracy in name is what people say. So how did we go from Nawaz Sharif to Imran Khan and then onwards? 2018 کے جو الیکشن تھے اس کے بارے میں بہت سے لوگ شکوک کا اظہار کرتے ہیں. میں انٹرنیشنل جو اینٹیز ہیں الیکشنز کو دیکھتی ہیں، 2013 کے الیکشن کے بارے میں بہت شور مچایا گیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے بارے میں 2 وجوہات ہیں جس کی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ پاکستان میں 1988 کے بعد غالباً موسٹ فیئر الیکشن تھے. ایک تو آپ نے خود بھی یہ رپورٹ پڑھی ہوگی، انٹرنیشنل الیکشن انٹیگریٹی کی جو رپورٹ ہے، اس کے اندر بھی انہوں نے پاکستان کے ہر الیکشن کو 2002 کے بعد انالائز کیا، اور ان کا خیال ہے کہ 2013 کا الیکشن 2018 کے الیکشن میں زیادہ فیئر الیکشن تھا.
दूसरी बात ये है कि 2013 के इलेक्शन के बारे में एक कमीशन बना था सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सरबराही में, और उसको इमरान खान साहब की पार्टी पीटीआई ने उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस से एग्री करके बाद वो कमीशन बना था। तो उस कमीशन ने भी ये क्लीन बिल ऑफ हेल्थ दिया। उन्होंने कहा कि बहुत सी गलतियां तो हुई हैं इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन से, लेकिन जो मैंडेट है वो उसके बारे में नहीं कहा जा सकता कि पीएमएलएन का नहीं है। तो इस वजह से, लेकिन 2018 के इलेक्शन के बारे में ऐसी शहादत नहीं मिलती। उसमें जो रिज़ल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम का सडनली बड़े मिस्टीरियस अंदाज में कोलैप्स हो जाना था, उससे ये एक शक भी पैदा हुआ और कुछ और भी शकूक थे मौजूद थे। लेकिन 2018 के इलेक्शन को उस तरह की सपोर्ट नहीं मिल सकी, लेकिन इसके बावजूद इलेक्शन हुए, इमरान खान साहब इलेक्ट हो गए, इमरान खान साहब ने हुकूमत बनाई और 3 साल के से ज़्यादा हुकूमत को चलाया भी। लेकिन वो जो साइकिल है दायरों का सफ़र, वो एक बार फिर दायरा घूम के वहाँ पे आ गया और उनको हटाने के लिए इस दफ़ा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का सहारा लिया गया। जी, और फिर से हमने देखा कि नवाज़ शरीफ ने जहाँ वोट को इज़्ज़त दो की बात की थी और बहुत उनके नैरेटिव ने एक मतलब मकबूलियत थी उसकी लोगों में, वो अब दैट नैरेटिव वाज़ लेट गो ऑफ और अब वो नैरेटिव इमरान खान साहब कर रहे हैं। तो आई थिंक इट्स लाइक यू सेड सर्कल्स में ही लगता है, लोग रोल स्विच करते हैं और वही चीज़ बार-बार हो रही है। बिल्कुल, और ये अभी भी चल रही है। और मेरे ख़्याल में जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन ने 2006 में ये रियलाइज़ करते हुए एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया था, मेरे ख़्याल में इस किस्म के चार्टर को साइन करने के लिए आपको ब्रॉडर पॉलिटिकल पार्टियां हैं। इस वक्त पीटीआई को बहुत सपोर्ट हासिल है, वो सपोजिटली मकबूल तरीन पार्टी है, उसको भी इससे लेसन लर्न करना चाहिए और उनको बजाय इसके कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टियों के साथ जंग करने की बजाय उनको एक एग्रीमेंट करना चाहिए कि पार्टियां मिल के जमहूरी इक़्तिदार के लिए काम करें। तो इस वक्त तो सिचुएशन यही है, आपने सही फरमाया कि नवाज़ शरीफ साहब या उनकी पार्टी ने गालबन ये रियलाइज़ किया कि कन्फ्रंटेशन के ज़रिए से वो सियासत नहीं कर सकते, तो उन्होंने एक्सेप्ट किया चीज़ों को, कॉम्प्रोमाइज़ किया और इस वजह से उनकी पॉलिटिकल पार्टी पावर में आ गई, उनके ख़िलाफ़ मुकदमे ख़त्म हो गए और अब वही मुकदमे जो नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ थे कम बेश उसी तरह के मुकदमे अब इमरान खान के ऊपर कायम है। तो ये क्राइसिस है और दायरों का सफ़र है जो जारी है और कब तक जारी रहेगा हमें नहीं पता, जब तक कि तमाम फरीक पॉलिटिशियन और इस्टेब्लिशमेंट दोनों अपना अपना लेसन लर्न नहीं करते। पॉलिटिशियन ये रियलाइज़ नहीं करते कि उन्हें फोकस करना चाहिए क्लीन पॉलिटिक्स के ऊपर, साजिशें करने की बजाय गवर्नेंस पे तवज्जो करनी चाहिए और इस्टेब्लिशमेंट ये रियलाइज़ करे कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन से हट के ये जो काम किए जाते हैं इससे पाकिस्तान की सियासत में स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। दोनों को रियलाइज़ करना पड़ेगा। ये बड़े अहम सबक हैं जो सामने दीवार पे लिख के नज़र आ रहे हैं और दोनों को इसके मुताबिक कुछ करना चाहिए, तभी हमारे मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आ सकती है। और आपने सही कहा कि दोनों को अपने रूल्स ऑफ द गेम सेट करने होंगे। लेकिन हम इफ़ वी कम बैक टू द क्वेश्चन जिससे हमने ये पॉडकास्ट शुरू की थी कि पाकिस्तान की आइडेंटिटी क्या है, और अभी तक स्पेशली इन टर्म्स ऑफ गवर्नेंस डेमोक्रेसी हम कोई अपने आप को डिफ़ाइन नहीं कर सके, एंड स्पेशली फॉर द यूथ दिस इज़ अ वेरी कंफ्यूजिंग एंड डीमोरलाइजिंग सिचुएशन। ना हम डिसाइड कर सके हैं कि रिलीजन ने कितना बड़ा रोल प्ले करना है, ना हम ये डिसाइड कर सके हैं कि वी वांट टू बी अ डेमोक्रेसी और नॉट, एंड इन दिस सिचुएशन द यूथ आर काइंड ऑफ लीनिंग टुवर्ड्स पॉपुलिज्म एंड हेट्रेड एंड just they are disappointed and demoralized, and because they feel like you said कि हम बस circles में जा रहे हैं, हम पिछले 77 years से बस वही चीज़ बार बार कर रहे हैं, and there's nobody we can look up to or we can really who can inspire us. तो इस situation में what is your message as a concluding note to the youth watching this podcast? मैं समझता हूँ कि यूथ जिस चीज़ से सबसे ज़्यादा डिसलूजन होती है वो ये है कि हमारे मुल्क में जो कॉन्स्टिट्यूशन में रूल्स लिखे हुए हैं, रूल्स ऑफ द गेम, उस पर अमल नहीं होता। इलेक्शन होते हैं वो फेयर नहीं होते, जिस पार्टी को वोट पड़ते हैं वो पार्टी पावर में नहीं आती, कोई और लोग पावर में आ जाते हैं। तो डिसइल्यूजनमेंट की बड़ी वजह तो ये है। लेकिन जहाँ तक आइडेंटिटी का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि जो फ्रिंज एलिमेंट्स हैं
وہ آئیڈینٹی کے بارے میں اپنی اپنی انٹرپریٹیشنز کرتے ہیں، اپنے اپنے رائے پیش کرتے ہیں، اپنی آئیڈیالوجی رکھتے ہیں، لیکن ہمارے لیے ایک بہت اچھی بات جو ہو چکی ہے، اور اس کے لیے ہمیں ذوالفقار علی بھٹو اور ان تمام پولیٹیکل لیڈرز کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ انہوں نے ایک متفقہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان چھوڑ دیا ہے. ہماری آئیڈینٹی کے بارے میں جو کویسچنز ہیں، ہماری آئیڈینٹی کیا ہے، اسٹیٹ کی آئیڈینٹی کیا ہے، اور وہ کس حد تک اس کے اندر ریلیجن کا عمل دخل ہے، اور اس کا فیصلہ کون کرے گا، اور اس کی انٹرپریٹیشن کون کرے گا، یہ سب کانسٹیٹیوشن میں لکھا گیا ہے. اس کے اندر وہ ادارے بھی موجود ہیں جو اس کانسٹیٹیوشن کے بارے میں اگر کوئی اختلاف ہو تو انٹرپریٹیشن کر سکتے ہیں. وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. اس پہ نئے قوانین بنانے کی ضرورت ہوگی تو یہ بھی لکھ دیا گیا ہے کہ اس کانسٹیٹیوشن پہ عمل درآمد الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو کے ذریعے سے ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری آئیڈینٹی کے خواہ وہ ملک کی قوم کی آئیڈینٹی کی ہو، وہ اس میں بہت اچھے طریقے سے بیان کر دی گئی. اٹس اسلامک ریپبلک آف پاکستان. میجورٹی ہمارے ملک کی یہی چاہتی ہے. ان کے کہنے پہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے، لیکن اسلام کا عمل دخل آپ کے کاموں میں، مائنارٹیز کے کاموں میں کیا ہوگا، وہ اس کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے. اور اس کے اندر وقت کرنے کے ساتھ کانسٹیٹیوشن کوئی انرٹ چیز نہیں ہوتی، کوئی جامد چیز نہیں ہوتی. اس کے اندر امپرومنٹس آ سکتی ہیں. اٹس اے لیونگ ڈاکیومنٹ. ان میں امینڈمنٹس آ سکتی ہیں، امپرومنٹس آ سکتی ہیں وقت کے ساتھ. اس لیے ہماری آئیڈینٹی کی ایک بنیاد بہت اچھی فراہم ہے، اور اسی کی بنیاد پہ ہم سب کو آپریٹ کرنا چاہیے. اب یوتھ ہو یا دوسرے لوگ ہوں، ان سب کو انسسٹ اس پہ کرنا چاہیے کہ گو بائی دا بک، گو بائی دی کانسٹیٹیوشن. کانسٹیٹیوشن کی جو بھی خلاف ورزی ہوگی وہ ناقابل برداشت ہوگی، اور جو کوئی بھی اسے کر رہا ہے وہ بھی سمجھ لے کہ وہ ملک کا فائدہ نہیں کر رہا. کانسٹیٹیوشن کو آپ اس کی خلاف ورزی کر کے وقتی طور پہ شاید کو فائدہ حاصل کر لیں، لیکن یہ ہمارے ملک کے فائدے میں نہیں ہے. ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں تو ہمارے ساتھ کے جو ملک تھے آزاد ہوئے تھے وہ کہیں آگے نکل گئے ہیں. چائنا ہم سے کم ترقی یافتہ ملک تھا، وہ ہم سے زیادہ ترقی یافتہ ہو گیا، کہیں زیادہ ترقی یافتہ ہو گیا. انڈیا ہم سے آگے نکل گیا. بنگلہ دیش بھی چند انڈیکیٹرز میں ہم سے بہتر ہے. ویتنام جس نے بہت دیر میں ترقی شروع کی تھی، اس نے کتنی ترقی کر لی ہے. تو ہماری ترقی نہ ہونے کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے کانسٹیٹیوشن کی عزت نہیں کی، اس کے مطابق اپنے افیئرز ہی چلائے. تو ہمیں اس کو چلانا چاہیے، تو ہماری آئیڈینٹی کے ایشوز بھی ریزالو ہوں گے اور ہماری ڈیولپمنٹ کے ایشوز بھی ریزالو ہوں گے. I think this is a great point for us to end on کہ جب تک پاکستان اپنی Pakistanis and Pakistan we will not stick to our constitution and follow the rules، تب تک ہماری آئیڈینٹی بھی کنفیوز رہے گی، اور ہم ایسے ہی progress wise بھی will keep going in circles. So Bilal sahab, I just want to take a moment to thank you for joining us on this podcast. I'm sure it'll be a very informative experience for all those watching. And we hope that the next time we sit down, Pakistan will be maybe not going in a circle and towards a more positive trajectory. Thank you. Thank you. Thank you for joining us on this podcast series. We hope کہ آپ کو بہت کچھ سیکھنے کا اور جاننے کا موقع ملا ہوگا. Please do keep watching and subscribe to our channel for all our latest videos, and visit pildad.org to find out about all our latest work. Thank you.